बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप। मैं अपने गांव के कब्रिस्तान में मौजूद हूं और मेरा आने का इधर मकसद क्या था और मैं क्यों आया, इसकी तरफ बढ़ने से पहले आपको इस कब्रिस्तान का मुख्तसर सा तारुफ करवाता हूं। लेकिन इसकी तरफ भी आने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बेल का आइकन क्लिक नहीं किया, तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन क्लिक कर लें ताकि अच्छी से अच्छी और नई से नई मालूमात आपकी खिदमत में पेश करता रहूं। तो आए इसका तारुफ आपको करवाते हैं। ये एक बहुत ही सदियों पुराना कब्रिस्तान है। मैंने अपने अब्बा जी से पूछा कब से है, वो कह रहे जब हम बचपन में थे, तो उससे भी कहीं पहले का है, और जिससे भी हम पूछते आए हैं वो भी कहते हैं कि हम नहीं जानते। तो लिहाजा ये सदियों पुराना कब्रिस्तान है और ये बहुत ज़्यादा खौफनाक है। ये तो अभी दिन का टाइम है। ये एक नदी के किनारे वाक़या है। इसकी बैक साइड पे एक नदी बहती है। तो दूसरी तरफ अब मैं आता हूँ कि मेरा इधर आने का मकसद क्या था, कब्रिस्तान में मेरा आने का मकसद क्या है। एक तो अक्सर मैं आपको यानी कि बताता रहता हूँ कहानियाँ और कभी कोई ना कोई वाक़यात, लेकिन इस वक्त मैं कब्रिस्तान में खड़ा हूँ ताकि एक आपको प्रैक्टिकल भी दिखाया जाए कि यहाँ के हालात कैसे हैं। ये वो लोग हैं इधर जो कभी हमारी तरह इस दुनिया में हुआ करते थे, जिनकी बहुत ज़्यादा ख्वाहिशात थी, जो दुनिया से जाना नहीं थे चाहते, लेकिन एक वक्त आया, एक ऐसा आया कि मौत ने इन्हें घेर लिया। ये आप लोग देख रहे हैं। तो अनकरीब हम भी इस दुनिया से जाने वाले हैं, और इसी तरह जैसे आज ये लोग इधर मौजूद हैं और कोई इन्हें जानता नहीं है, कोई इनका नाम लेने वाला नहीं है, तो सेम हालात हमारे भी ऐसे ऊपर आने वाले हैं और कोई पता नहीं कि कब हम इस दुनिया से चले जाएं। और आए आपको प्रैक्टिकल हम दिखाते हैं। ये देखें, ये कब्र खोदी जा रही है और यही इंसान का असल घर है, और अनकरीब हम भी इस तरह इस मुकाम पे आने वाले हैं। ये वो लोग हैं जो हमसे ज़्यादा खूबसूरत, हमसे ज़्यादा अच्छे और हमसे ज़्यादा बेहतर थे, और ये भी कभी हमारी तरह इस दुनिया में थे, अपने घर वालों के साथ, अपने माँ बाप के पास, अपने बहन भाइयों के पास। और ये भी जैसे हम आज इधर उधर जाते हैं, ये भी कभी इसी तरह ही थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ सहाबा, अगर मुझे ये डर ना हो कि मेरी उम्मत मुर्दों को दफनाना छोड़ ना दे, तो मैं अल्लाह ताला से दुआ करता कि या अल्लाह इन्हें कब्र का अज़ाब सुना दे। देखें आज हम किन ख्वाहिशात में पड़े हुए हैं, किन झगड़ों में पड़े हुए हैं। तो देखा जाए तो इंसान जब इस मुकाम पे आता है, एक दफ़ा इंसान की रूह कांप जाती है। ये लोग भी कभी हमारी तरह थे इस दुनिया में, इनके भी जज्बात थे, ये भी अपने घर वालों के साथ रहा करते थे, इधर उधर इनका भी आना जाना था जैसे आज हम लोग हैं। लेकिन आज देखें, मैं तमाम मुसलमान भाई बहनों से गुजारिश है कि खुदारा ये वक्त अनकरीब हम पे भी आने वाला है, तो इससे पहले हम इधर आने की तैयारी कर लें। देखें, इंसान को जब भी कहीं जाना होता है, कहीं हम पिकनिक पे जाते हैं, एंटरटेनमेंट करने जाते हैं, या कहीं भी हम जाते हैं, तो जाने से पहले हर चीज़ की तैयारी की जाती है। और अगर हमने इधर आना है, ये हमारा मुकाम है, दुनिया से जाने के बाद जो हमारा मुकाम है, जो हमारी मंजिल है, वो कब्र है। ये सिर्फ़ अपने अपने अमाल पे है। अगर हमने दुनिया में अच्छे अमाल किए और अच्छे काम किए होंगे, तो मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला हमारी बख्शिश ज़रूर करेंगे और अल्लाह ताला अपनी रहमत के दरवाज़े खोलेंगे। और अगर हमारी खताएँ बहुत ज़्यादा हुई, हमने अच्छे काम ना किए, तो फिर कुछ नहीं कहा जाता। अक्सर यही कहते हैं कि कोई बात नहीं, अल्लाह ताला की रहमत बहुत बड़ी है, लेकिन कुरान मजीद की आयत का मफ़हूम है कि मेरी रहमत नेकोकारों के ज़्यादा करीब है। जो लोग नेककार हैं, मेरी रहमत उनके ज़्यादा करीब है। ये कब्रिस्तान में छोटा सा दरबार है,
اور جن کی ادھر قبر ہے انہیں کے نام سے یہ قبرستان مشہور ہے. ایک مرتبہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں قبرستان میں آیا. یہاں پہ جو بابا جی ہیں جو قبریں وغیرہ کھودتے ہیں، میں نے ان سے پوچھا بابا جی آپ کو ڈر نہیں لگتا کہ اگر رات ہو یا پھر دن ہو تو آپ ادھر آ کے قبریں وغیرہ کھودتے ہیں؟ تو کہنے لگے کہ اب مجھے ڈر نہیں لگتا، قبریں کھود کھود کے میرے اندر سے خوف ختم ہو چکا ہوا ہے. جس چیز کے بارے میں ہمارا اسلام کہتا ہے وہ یہ بات ہے کہ جس کا بھی کوئی دنیا سے جاتا ہے انہیں چاہیے کہ وہ خود قبر کھود دے، تاکہ اس کا فائدہ کیا ہوگا، ایک ہمیں بھی عبرت حاصل ہوگی. اپنے ہاتھوں سے جب ہم قبر کھودیں گے تو ہمیں بھی پتہ چلے گا کہ ہم نے بھی ادھر آنا ہے، اور انسان ڈر جاتا ہے. اور جب ایک انسان کی ہی ذمہ داری لگا دی جائے تو آہستہ آہستہ اس کام سے دل لگی ہو جاتی ہے اور اس کے اندر سے خوف ختم ہو جاتا ہے. میں نے بابا جی سے پوچھا بابا جی آپ کو اتنی دیر ہو چکی ہے یہاں پہ قبریں کھودتے ہوئے، ٹھیک ہے، اور کبھی کوئی ایسی قبر آپ نے کھودی ہو جو انسان ویسے کا ویسا ہی ہو؟ تو انہوں نے کہا بیٹا جب تک میں نے ادھر ان کے کام کیا ہے، کتنے سالوں سے میں ادھر کام کر رہا ہوں، ابھی تک تو میں نے ادھر سے نیچے جب بھی قبر کھودی ہے یہاں سے ہڈیاں ہی نکلی ہیں، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں. اور ہاں ایک قبر ایسی تھی جو میں نے کھودی تو وہ ویسے کا ویسا ہی انسان پڑا ہوا تھا. میں نے ان سے پوچھا کہ کیا آپ نے دیکھا تھا؟ وہ کہتے ہیں میں نے تھوڑا سا جو ہے نا اوپر سے کفن ہٹا کے میں نے دیکھا چہرہ تو وہ ایک عورت تھی. میں نے کہا کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ عورت کون تھی؟ کہنے لگے ہاں میں جانتا ہوں، ہمارے گاؤں کی ہی تھی. تو دوستو کتنی خوشی کی بات ہے، کتنی زیادہ خوشی کی بات ہے. اور ہم اکثر ان کی کہتے ہیں کہ عورتیں ایسی ہیں، عورتیں ویسی ہیں، ان کی عقل کام میں یا یہ ہے، لیکن اگر عورتیں ہوتی ہیں وہ کمال کر جاتی ہیں. کہتے ہیں ایک نیک عورت 100 ولیوں کے برابر ہوتی ہے، ایک نیک عورت 100 ولیوں کے برابر ہوتی ہے. لہٰذا پھر میں نے بابا جی سے پوچھا کہ آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ وہ عورت کون تھی، کن کی تھی؟ انہوں نے کہا نہیں بیٹا میں آپ کو یہ نہیں بتا سکتا کہ وہ عورت کون ہے یا کن کی ہے. میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے. پھر وہ قبر کھود رہے تھے، میں ان کے پاس بیٹھا ہوا تھا. میں نے کہا بابا جی یہ جو ہے اس کے پاؤں کی طرف یہ شاید کسی درخت کی جڑ ہے. تو کہنے لگے بیٹا نہیں یہ جڑ نہیں ہے، جو اس سے آگے والی قبر ہے اس انسان کا یہ ساڑ ہے، کھوپڑی ہے یہ والی جو آپ کو دکھائی دے رہی ہے. تو وہ دیکھ کے میں کانپ گیا بہت زیادہ، اور بہت زیادہ میرے دل کے اندر خوف کی لہر پیدا ہوئی. اب یہ دیکھیں یہ ایک قبر ہے، یہ دیکھیں، اور اس کے اندر سوراخ ہے. اب ہم نے بھی دنیا سے یعنی کہ چلے جانا ہے تو اس طرح جو بھی ہوتے ہیں یہ حشرات وغیرہ یہ ایسے ہی اندر چلے جاتے ہیں اور انسان کو جا کے کھاتے ہیں. یہ جو میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ اس کی بیک سائڈ پہ ندی بہتی ہے، یہ دیکھیں یہ قبرستان کی بیک سائڈ پہ ندی ہے. یہ دیکھیں یہ میں اب اس کی بیک سائڈ پہ آ پہنچا ہوں. میرا جو ادھر آنے کا مقصد تھا، جو آپ لوگوں کو بتانے کا مقصد تھا، وہ یہ تھا کہ خدارا ہم لوگ بھی دنیا میں اچھے اعمال کریں، اچھے کام کریں. جس طرح آج یہ لوگ اس دنیا میں موجود نہیں ہیں، یہ بھی ہماری طرح کبھی تھے اور آج ادھر ہیں. نہ جانے اندر کے حالات کیا ہیں ہم کچھ نہیں کہہ سکتے.